आइए हम कलाम इक़दस में से देखेंगे गिनती की किताब और उसका 6 बाब उसकी 22 आयत से लेकर 24 आयत तक खुदावंद के मुकद्दस कलाम को पढ़ेंगे हम। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि हारून और उसके बेटों से कह कि तुम इस तरह इसराइल को इस तरह दुआ दिया करना, तुम उनसे कहना खुदावंद तुझे बरकत दे और तुझे महफूज रखे। खुदावंद अपना चेहरा तुझ पर जलवागर फरमाए और तुझ पर मेहरबान रहे। हालेलुया। अब मूसा को खुदावंद ने कहा कि तू हारून से कह, लेकिन अगर हम बाइबल मुकद्दस को बड़े ध्यान से पढ़ते हैं, जब खुदावंद के पास मूसा गया तो जब खुदा ने उससे कहा कि तू मेरी कौम इसराइल को मिस्र से निकाल कर ला, तो बाइबल बयान करती है कि मूसा ने कहा कि खुदावंद मैं बोल नहीं सकता, मेरी ज़बान लड़खड़ाती है, मैं थत्था हूँ। तो खुदा ने मूसा से कहा कि मैं तेरी ज़बान तेरा भाई हारून बनाऊंगा। लेकिन यहाँ खुदावंद मूसा से कह रहा है कि तू कह हारून से। क्यों? क्योंकि मूसा की ज़बान सिर्फ हारून ही समझता था, ना कि और कोई। तो हम बाइबल मुकद्दस को बड़े अच्छे तरीके से जब पढ़ते हैं तो कहनों को ये बरकत दी गई और हारून के बेटों से कहा गया कि तुम जब इसराइल को दुआ देना तो किस तरह देना है कि खुदावंद अपना चेहरा तुझ पर जलवागर फरमाए। और यीशु मसीह ने भी अपने शागिर्दों को यही फरमाया कि तुम एक दूसरे के लिए दुआ करो ताकि तुम आजमाइश में ना पड़ो। जब खुदा ने सारा इख्तियार अपना मूसा को दिया, कि बाइबल बयान करती है कि जब मरियम ने अपने भाई मूसा की चुगली की कि खुदावंद उससे ज़्यादा प्यार करता है तो वो कोड़ी हुई, तो खुदा ने फरमाया कि मैं मूसा का खुदा हूँ और मूसा तुम्हारा खुदा है। यानी खुदा ने मूसा को अपना नाम दिया, यानी इसको खुदा बनाया और हारून को पैगंबर ठहराया। अब जानते हैं क्यों? क्योंकि खुदा हमेशा एक ही लीडर चुनता है, एक ही बंदे से बात करता है। वो जमात में से सारी जमात से बात नहीं करता। ये खुदा की हॉबी है। जिस तरह उसने शमूएल से बात की, यसाया से बात की, वो मुख्तलिफ जब अपने लोगों को चुनता है तो सिर्फ उन्हीं से बात करता है और उन्हीं के जरिए कौमों को पैगाम पहुंचाता है कि तुम तौबा करो। आप जानते हैं जब आप बुत परस्ती की तरफ जाएंगे, नापाकी की तरफ जाएंगे, तो आपको खुदा ज़रूर एक दफ़ा बुलाएगा कि आओ मेरे बेटो मेरे पास आओ। उसके बावजूद अगर आप गिड़गिड़ाएंगे, बुड़बड़ाएंगे, आप बुत परस्ती करेंगे, तो खुदा जब गजबनाक होता है तो वो आपको जला देता है। और खुदा हमारी ज़िंदगी के बारे में सोचता है। खुदा ने जब इंसान को बनाया तो ज़मीन का इख्तियार, परिंदों का इख्तियार, दरख्तों का इख्तियार इंसान को दिया। देखो, खुदा ने इंसान को बनाया और इंसान से वो बड़ी मोहब्बत करता था, इसीलिए उसने आपको मुख्तारी दी है, मुख्तार बनाया है आपको। इस दुनिया में आपके पास फ्रीडम है, चॉइस आपकी है। आप लानत को चुनते हैं या बरकत को चुनते हैं, क्योंकि आपके पास उसका इख्तियार है। अगर आप ज़िंदगी को चुनेंगे तो आप जानते हैं कि मकाशफा की किताब में लिखा हुआ है कि मैं उनको ज़िंदगी के दरख्त में से खाने को दूंगा। इतनी बड़ा प्रॉमिस वादा किया है हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने कि मैं ज़िंदगी के दरख्त में से दूंगा, और वो दरख्त जिसके 12 माह फल लगते हैं, यानी 12 महीने वो फलदार रहता है, ऐसे दरख्त में, और आब हयात पीने को दूंगा। आप जानते हैं जब आब हयात पी जाती है तो उसके बाद इंसान का मरना नहीं होता बल्कि हमेशा की ज़िंदगी होती है। और बाइबल बयान करती है कि अगर आप खुदा के फॉलोवर हैं, जिस तरह मूसा ने खुदा के हुक्म को अदूल नहीं किया, उसने कौम बनी इसराइल को लीड किया और पूरी तरह लीड किया, वो गुस्सा नहीं हुआ। यहाँ इसीलिए बताया गया कि कहन जब बरकत देते हैं कि हमारी कलीसियाएं सौरें, आप पास्टर होते हुए कहन हो सकते हैं, आप मुबशर होते हुए कहन हो सकते हैं। आपका फर्ज है, आपकी ये ड्यूटी नहीं है, ये आपकी बुलाहट है कि आपने लोगों के लिए दुआ करनी ही करनी है। जब आप लोगों के लिए दुआ करेंगे तो वो दुआ आपकी ब्लेसिंग का कारण बनेगी। कैसे? सुनो, क्योंकि जब मूसा ने दुआ की मरियम के लिए तो खुदावंद ने कहा कि हाँ ठीक है मूसा,
میں نے تیری دعا سنی، کیونکہ وہ اپنے لوگوں کی دعاؤں کو سنتا ہے اور انہی کو جواب دیتا ہے اور انہی کے ذریعے پیغام دیتا ہے۔ یہ خدا کی ہابی ہے۔ خدا اپنے لوگوں کے لیے سب کچھ کر سکتا ہے۔ جہاں حدیں ختم ہو جاتی ہیں وہاں حدیں وہ شروع کرتا ہے۔ آپ جانتے ہیں جب اسرائیل قوم آگے سمندر تھا اور پیچھے فرعون اور بیچ میں جو اسرائیلی قوم تھی وہ کھڑی تھی، اور جب انہوں نے آگے بھی موت دیکھی اور پیچھے بھی موت دیکھی تو بائبل بیان کرتی ہے کہ وہ بڑبڑائے۔ انہوں نے موسیٰ کے ساتھ لڑائی کرنے کی کوشش کی، جھگڑا کرنے کی کوشش کی۔ کیوں؟ انہوں نے کہا کہ اے موسیٰ، کیا مصر میں قبریں تھوڑی تھی؟ کیا ہم وہاں مچھلی نہیں کھاتے تھے، گوشت نہیں کھاتے تھے؟ تم مرنے کے لیے ہمیں اس بیابان میں لے آیا۔ اب ہمیں فرعون کے ہاتھ سے کون بچائے گا؟ اور موسیٰ نے خداوند سے بات کی۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ خدا اپنے لوگوں سے بات کرتا ہے۔ وہ ایک ہی لیڈر چنتا ہے اور لیڈر کے ذریعے بات کرتا ہے، کلیسیا تک، لوگوں تک، عوام تک۔ تو خدا نے اختیار موسیٰ کو دیا، اور آپ جانتے ہیں کہ جو مقدس لوگوں کے ہاتھ میں چیز ہوتی ہے وہ بھی بلیس ہوتی ہے۔ جس طرح موسیٰ کے ہاتھ میں لاٹھی تھی، لیشا کے ہاتھ میں لاٹھی تھی، ایلیا کے ہاتھ میں لاٹھی تھی، وہ بلیس لوگ تھے، اور بلیس ہی وہ چیزیں تھیں جو ان کے ہاتھ میں تھیں۔ جب موسیٰ کو کہا گیا، خدا نے کہا کہ موسیٰ تو مجھ سے کیوں پوچھتا ہے، تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ اس نے کہا لاٹھی۔ تو اس نے کہا اسے سمندر پر لگا۔ بائبل بیان کرتی ہے کہ جب وہ لاٹھی اس نے سمندر پر لگائی تو وہ سمندر، لال سمندر جسے کہا جاتا ہے، وہ دو حصے ہو گیا، اور پانی تودے کی مانت یعنی دیوار کی مانت کھڑا ہو گیا، اور اسرائیل کو گزرنے کے لیے اس سمندر میں سے سوکھی مٹی ملی۔ وہاں کوئی گارا نہیں تھا، کوئی کیچڑ نہیں تھا، کوئی دلدل نہیں تھی، بلکہ وہ سوکھی جگہ سی جہاں سے وہ اسرائیل گزرا۔ میرے عزیزو، ہمارا خدا، ہم سب کا خدا ایسے کام کرنے کی قدرت رکھتا ہے، پاور رکھتا ہے۔ اس نے فرعون کے دل کو سخت کیا تاکہ وہ اپنی قدرت کو ظاہر کرے انسانوں پر۔ اگر آپ اس کی قدرت کو سمجھتے ہیں کہ اس نے چلتے ہوئے پانی پر دھرتی کی نیو ڈالی ہے تو آپ خدا کو سمجھتے ہیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ خدا نے بغیر کسی سپورٹ کے آسمان کو بنایا ہے، فضاؤں کو بنایا ہے، کیا آپ ہوا کو دیکھ سکتے ہیں؟ نہیں دیکھ سکتے۔ جب آپ کی آنکھیں اسپرچل ہوں گی، روحانی ہوں گی، تو آپ ہر چیز کو امیجن کر سکیں گے۔ جب آپ جسمانی طور پر دنیا میں رہیں گے تو آپ کچھ نہیں کر سکیں گے۔ موسیٰ روحانی طور پر خدا کے ساتھ تھا اور خدا اس سے بات کرتا تھا۔ خدا آپ سے بھی بات کرنا چاہتا ہے۔ آپ کے اندر بھی ایک داؤد چھپا ہوا ہے، آپ کے اندر بھی ایک سلیمان چھپا ہوا ہے۔ وہ آپ کو عقل اور دانائی بخشنا چاہتا ہے۔ کیا آپ لینے کے لیے تیار ہیں؟ آپ اس کے لیے اپنے ہونٹوں کی قربانی دیتے ہیں؟ آپ پورے دل سے تیار ہوتے ہیں اس کے لیے؟ جب آپ تیار ہوں گے تو خدا آپ کو اٹھا کھڑا کرے گا۔ آپ جانتے ہیں میں لاٹھی کے بارے میں کیوں بتا رہا ہوں؟ کیونکہ لاٹھی ہمیشہ صلح سلامتی کی نشانی ہوتی ہے۔ آپ جانتے ہیں دنیا میں اگر کوئی بڑا افسر ہے یا فوج کا کوئی بڑا افسر ہے، پولیس کا بڑا افسر ہے، تو اس کے پاس گن نہیں ہوتی، اس کے پاس لاٹھی ہوتی ہے، اور لاٹھی یہ نشانی ہوتی ہے کہ وہ افسر جو ہے صلح سلامتی، امن پسند ہے۔ تو نبی جو خدا کے ممسوح تھے، جو خدا کے بڑے بڑے میسج دینے والے تھے، سرمن دینے والے تھے، ان کے ہاتھ میں لاٹھی دی گئی سی کہ تم قوموں کے لیے صلح کا پیغام لے کر جاؤ۔ آج صلح کا پیغام ہے۔ ہم بڑبڑائے نہیں، کڑکڑائے نہیں۔ آگے سمندر ہو، پیچھے فرعون ہو، تو ہمیں دلیر ہونا ہے کہ خدا ہمارے لیے راستے کو نکالے گا۔ اور بائبل بیان کرتی کہ اسرائیل کی اس نے ایسا راستہ نکالا کہ وہ جب پار ہوئے تو انہوں نے خوشی کا گیت گایا۔ جب آپ اس مشکل سے نکلیں گے تو آپ خوشی کے ساتھ یہوہ کو دھن باد کہیں گے، اس کو مبارک کہیں گے۔ اگر آپ مشکل میں ہی دھن باد کہیں گے تو پھر تو کیا ہی بات ہے، پھر تو بہت ہی بڑی بات ہے کہ خدا آپ کے لیے اس مشکل میں بھی بڑے بڑے راستے نکالے گا۔ یہ آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ خدا کے ساتھ ریلیٹڈ رہیں، خدا کے ساتھ اپنے رشتے کو بنائے رکھیں۔ کبھی بھی آپ خدا سے ہٹے نہیں، جتنی مرضی مشکلیں آئیں، جتنی مرضی طوفان آئے۔ آپ جانتے ہیں کہ جب شاگردوں کی کشتی میں طوفان آیا تو وہ جب گڑ گڑائے، اونچی اونچی شور کرنے لگے، تو انہوں نے یسوع مسیح کو جگایا۔ آپ جب شور کریں گے تو خدا آپ کی زندگی میں کثرت سے کام کرے گا۔ اسی لیے کہنوں کو یہ حق دیا گیا۔ خدا نے موسیٰ سے کہا کہ موسیٰ تو ہارون سے کہہ کہ اپنے بیٹوں کو دعا اس طرح لوگوں کو یہ دعا دیں، ان کے لیے برکت کی دعا کریں کہ خدا اپنا چہرہ ہمیشہ اپنے لوگوں پر جلوہ گر رکھے۔
आप जितने कहन हैं, बड़े गौर से इस मैसेज को, इस सरमन को सुने। ये आपकी बुलाहट है लोगों के लिए दुआ करना, अपने मुल्कों के लिए दुआ करना। जितने भी लोग इस काम को अंजील मुकद्दस को फैला रहे हैं, इरशाद आज़म को लोगों तक लेकर जा रहे हैं, हम सब का काम है कि हम उनके लिए दुआ करें। आज दुआ हमारे लिए ज़रूरी है। आप जानते हैं कि ऑस्ट्रेलिया का कितना बड़ा जंगल है और वहाँ आग लगी है। ये कभी दुनिया में ऐसा नहीं हुआ, तो हुआ है क्योंकि जुल्म सितम बहुत बढ़ चुका है और यीशु मसीह आने के नज़दीक है। मेरे अजीजों, हमें ज़रूरत है कि हम खुदा के इस इरशाद आज़म को लोगों तक लेकर जाएं। मेरा ईमान है कि आप जितने कहन हैं, कितने पास्टर हैं, जितने एवेंजलिस्ट हैं, जितने अंजील मुबशर हैं, जितने डीकन हैं, आज इस मैसेज को सुन रहे हैं, आपके अंदर ये पाक रूह की आग आएगी कि आप खुदा के कलाम को, आप इस वर्ल्ड को जो हम पर रिलीज हुआ है, ये जो इरशाद आज़म हमें दिया गया है, लोगों तक लेकर जाएं, ताकि लोग इस कलाम इक़दस की वेरनस से ममूर हों और हमेशा की ज़िंदगी पाए। क्योंकि खुदा चाहता है कि सारे लोग हमेशा की ज़िंदगी पाए, एक भी ज़िंदगी हलाक ना हो। इसीलिए हमें मुकर्रर किया गया हम लोगों को कि हम हर एक इंसान के लिए दुआ करें ताकि वो बदी को छोड़कर नेकी की तरफ आए। खुदावंद इस सरमन के ज़रिए आपको बरकत दे, आपके साथ हो। और जाते जाते हम वही बात कहेंगे कि काइंडली अगर आप नए हमारी वीडियो को वॉच कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया करें, लाइक्स किया करें और कमेंट्स किया करें। खुदावंद आपको बरकत दे।